अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं जी। तो हम मौजूद हैं उर्दू की क्लास में, और आज उर्दू की क्लास में हमें एक बहुत ही मज़ेदार और एक अच्छा सा काम करना है, ठीक है। लेकिन इसमें थोड़ी सी मेहनत भी है, लेकिन हम मेहनत से तो नहीं घबराते, हम तो सारे काम बहुत आसानी से कर लेते हैं। तो आज हमने क्या करना है, आपको याद है अभी हम अपने किस सबक पे काम कर रहे हैं? बिल्कुल ठीक, हम सबक नंबर 3 पर हैं, जिसका नाम है ख़बरदार, ठीक है। आज इसी सबक से हम कुछ नया काम करेंगे जो आपकी किताब के सफ़ा नंबर 17 यानी 17 पे मौजूद है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि आपने अपनी बुक का पेज नंबर 17 निकालना है। सबने ओपन कर लिया, शाबाश, वेरी गुड। अब यहाँ पे देखें भाई, यहाँ पे काम क्या है? तफ़हीम, बिल्कुल सही। तफ़हीम क्या है? सवालात हैं, कोई मुश्किल नहीं है। हमने सबक इतने अच्छे तरीके से पढ़ा कि अब हम आराम से इन सवालात के जवाब दे सकते हैं ना। तो चलें फिर देखें कि सवाल क्या है। सवाल पढ़ते हैं, फिर आसानी से उसका जवाब भी बना लेंगे। चलें फिर मेरे साथ साथ आपने ये काम करना है, ठीक है। हम देखें यहाँ पे क्या है, चलें अब देखते हैं। अच्छा जी, पहला सवाल क्या पूछा जा रहा है हमसे? पहला सवाल है, ये ख़त क्यों लिखा गया है? ये ख़त क्यों लिखा गया है? क्यों लिखा था भाई ख़त? याद है ख़त लिखा किसने था? दांत ने लिखा था राशिद को, और फिर राशिद ने भी जवाब दिया था दांत को, ऐसे ही था ना। तो जो ख़त लिखा गया, जो दांत ने लिखा, क्यों लिखा, ये सोचना है। अच्छा, अब इसका जवाब देखें क्या हो सकता है भाई। इसका जवाब ये है कि इस ख़त में दांत अपने बारे में कुछ बताना चाह रहा है। इस पर तवज्जो ना देने से क्या नुकसान हो रहा है? यही बताया था ना दांत ने कि भाई आप मुझ पे तवज्जो नहीं दे रहे हैं, मेरी सफाई का ख्याल नहीं रख रहे हैं, तो देखें इससे क्या नुकसान हो रहा है। दांत पीला पड़ रहा है, कीड़ा लग रहा है दांत में, यही सारी चीज़ें दांत ने बताई थी ख़त में, ठीक है। तो भाई हमें पता चल गया कि ये ख़त क्यों लिखा गया। अब आपने ये जवाब अपनी कॉपी में भी तहरीर करना है। अच्छा, अब अगला सवाल देखें क्या है। अगला सवाल हमसे पूछा जा रहा है, दांतों पर तवज्जो देने के लिए क्या करना चाहिए? दांतों पर तवज्जो देने के लिए क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए भाई? सोचिए ज़रा, आप क्या करते हैं? आप अपने दांतों का कैसे ख्याल रखते हैं? सफाई का ख्याल रखने के लिए दिन में 2 से 3 दफ़ा हर मील के बाद, खाने के बाद हमें ब्रश करना चाहिए, मीठी चीज़ें नहीं खानी चाहिए, ऐसा ही है। तो चलें अब हम देखते हैं कि हम इसका जवाब लिखेंगे क्या। हम इसका जवाब ये लिखेंगे कि दांतों पर तवज्जो देने के लिए सुबह शाम इनकी सफाई की जाए, ठीक, और शदीद गर्म और खट्टी चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए। बिल्कुल सही, हमने यही बात की कि सुबह शाम आप दांतों की सफाई का यानी ब्रश करें, ठीक है। और बहुत ज़्यादा मीठी चीज़ें, खट्टी चीज़ें, गरम, ठंडी, इन चीज़ों से दांतों को नुकसान पहुंचता है। तो हमें इन तमाम चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए ताकि हमारे दांत महफूज रहें, ठीक है जी। चलें अगला सवाल देखते हैं कि क्या पूछा जा रहा है हमसे। अगला सवाल है हमारे पास सवाल नंबर 3। वो क्या है? अगर दांतों का ख्याल रखा जाता तो दांत कैसे होते? अगर दांतों का ख्याल रखा जाता तो दांत कैसे होते? आप बताइए भाई, अगर आप दांतों का बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे हैं तो आपका दांत कैसे रहते हैं? इसका जवाब क्या होगा? दांत भाई जब हम ख्याल रखते हैं तो दांत में कीड़ा नहीं लगता, दांत का रंग ख़राब नहीं होता, दांत सफ़ेद चमकीले रहते हैं हमारे, यही सारी चीज़ें होती हैं। चलें अब हम देखते हैं कि हम इसका जवाब क्या लिखेंगे। हम इसका जवाब ये लिखेंगे कि अगर दांतों का ख्याल रखा जाता तो उनमें ना ही दर्द होता और ना कीड़ा लगता, बिल्कुल ठीक, बल्कि वो मोतियों जैसे चमकदार होते। बिल्कुल सही, अगर आप दांतों का ख्याल रखेंगे ना उनका रंग बिगड़ेगा, ना उसमें कीड़ा लगेगा, और वो सफ़ेद मोतियों जैसे रहेंगे, ठीक है। तो आप ये जवाब भी अपनी कॉपी में तहरीर करेंगे इस सवाल के लिए। अब अगला सवाल देखते हैं, यानी कि सवाल नंबर 4।
اس میں کیا پوچھا جا رہا ہے ہم سے؟ سوال نمبر 4 آپ کا ہے دانت نے یہ کیوں کہا کہ میرے جانے سے تمہیں درد اور افسوس ہوگا؟ کیوں کہا تھا بھائی؟ دانت اگر چلا جائے گا، ٹوٹ جائے گا، خراب ہو جائے گا، کیا ہوگا؟ سوچئے ذرا، کتنا برا ہوگا، کھانے پینے کی مشکل ہو جائے گی ہمیں، کتنا منہ بھی ہم جب ہنسیں گے تو کتنا خراب لگے گا، ایسے ہی ہوگا نا؟ بالکل، درد تو بہت ہوتا ہے دانت میں اگر کیڑا لگ جاتا ہے۔ چلیں ہم دیکھتے ہیں کہ ہم اس کا جواب تحریر کیا کریں گے۔ ہم اس کے جواب میں لکھیں گے کہ دانت کی تکلیف بہت اذیت ناک ہوتی ہے۔ دانت نہ ہونے کی وجہ سے چہرے کی خوبصورتی پر برا اثر پڑتا ہے، بلکہ کھانا پینا بھی کم ہو جاتا ہے اور کسی کھانے میں کوئی ذائقہ محسوس ہی نہیں ہوتا۔ ایسے ہی ہوتا ہے، سوچیں آپ، کوئی دانت ہمارا جو ہے وہ خراب ہو جائے، ہمیں کیڑا لگ جائے، ہمیں نکلوانا پڑ جائے تو کھانے پینے کی پریشانی، جب ہم ہنسیں گے مسکرائیں گے کتنا برا لگے گا ہمارا فیس، یہ بھی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو پھر آپ یہ جواب اپنی کاپی میں اس سوال کے لیے تحریر کر لیں گے، ٹھیک ہے؟ اب اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ سوال نمبر 5 میں ہم سے کہا جا رہا ہے کہ یہ صرف ایک بچے کے دانت کا خط نہیں ہے، بلکہ زیادہ تر بچوں کے دانت کی یہی شکایت ہوتی ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ تو آئیے آج عہد کریں کہ ہم اپنے دانتوں کا خیال رکھیں گے، ٹھیک ہے؟ اب آپ پتہ ہے کیا کریں گے؟ اس کے جواب میں آپ ایک عہد نامہ تیار کریں گے، ایک عہد تیار کیجئے جس میں آپ لکھیے کہ میں عہد کرتا ہوں یا کرتی ہوں کہ میں اپنے دانتوں کا پوری طرح سے خیال رکھوں گی یا رکھوں گا، اپنے دانتوں کو صبح شام صفائی کا خیال رکھیں گے اور گرم ٹھنڈا میٹھی کھٹی چیزوں سے پرہیز کریں گے، ٹھیک ہے؟ ایسا ایک عہد آپ لکھیں گے۔ اچھا، آگے انہوں نے ایک کام اور کیا دیا ہے، وہ یہ کہ جملے مکمل کریں، ٹھیک ہے؟ اب جملے 2 چیزیں دی ہوئی ہیں، جملے مکمل کریں۔ اس میں کیا مکمل کرنا ہے؟ انہیں صاف، کیا انہیں صاف؟ ہم کہتے ہیں کہ انہیں صاف رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ بالکل صحیح بات ہے، انہیں صاف، آگے آپ کے لائن دے دی ہے، بلینک دے دیا ہے، انہیں صاف کیا آپ مکمل کر لیجئے۔ میرے ذہن میں آتا ہے انہیں صاف رکھنا چاہیے، آپ کے ذہن میں جو آتا ہے آپ مکمل کر سکتے ہیں۔ اگلا ایک چیز اور جو دی گئی ہے، بازار کی میٹھی، اب اس کے لیے جملہ میرے ذہن میں آتا ہے کہ بازار کی میٹھی چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے، میرے ذہن میں یہ آیا، آپ کے ذہن میں جو آتا ہے آپ وہ یہاں لکھ کے جملہ مکمل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، اب ایک چیز اور ہے یہاں پہ، وہ کیا ہے؟ ایک سوال ہمارے پاس، یعنی 6واں سوال ہمارا، راشد نے خط کے جواب میں کن باتوں کا عہد کیا؟ کن باتوں کا عہد کیا تھا بھائی؟ کیا کیا تھا؟ راشد نے دانت کے جواب میں عہد کیا کہ وہ صبح شام دانتوں کی صفائی کا خیال رکھے گا، جب بھی کوئی میٹھی چیز کھائے گا تو برش کرے گا۔ بالکل، راشد نے یہ عہد کیا تھا کہ اب میں دانت کی صفائی کا پورا خیال رکھوں گا، ٹھیک ہے؟ پرہیز بھی کروں گا کھٹی میٹھی چیزوں سے، اور پھر جب بھی کوئی ایسی چیز کھاؤں گا تو پھر برش کیا کروں گا، ٹھیک ہے؟ تو آج ہم نے کیا کیا کام؟ سوالات کے جوابات دیکھے۔ آپ اس ریکارڈنگ کو بار بار دیکھیے اور اپنی کاپی میں سوالات اور ان کے جوابات کی یہ مشق مکمل کیجئے، اور اس کے بعد اس کی تصویر ایک پک لے کے آپ اپنی ٹیچر کو سینڈ کیجئے گا، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔